बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दरस निज़ामी की कुतुब को समझने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिसबाहुल इंशा हिस्सा अव्वल तमरीन नंबर 8। आज हम मिसबाहुल इंशा हिस्सा अव्वल की तमरीन नंबर 8 पढ़ेंगे। मुसन्निफ फरमाते हैं मुंदरजा झेल अल्फाज से मुरक्कबे तौसीफ़ी बनाओ। हमारे पास कुछ नीचे अल्फाज दिए गए हैं जो कि या तो मौसूफ हो सकते हैं या सिफत हो सकती हैं। यहाँ पर अगर मौसूफ जिक्र किया गया है तो उसकी सिफत नहीं है, सिफत लेकर आना है। और अगर सिफत जिक्र की गई है तो मौसूफ नहीं है, उसके मौसूफ को हमें जिक्र करना है, उसके मौसूफ को बनाना है, अपनी तरफ से लाना है। तो सबसे पहले हमारे पास एक लफ्ज़ है अल-हातिफु। इसका मतलब होता है टेलीफोन। अल-हातिफु टेलीफोन। अब इसकी सिफत लाना है तो आएगी अर्रखीसु। अल-हातिफुर-रखीसु सस्ता टेलीफोन। अल-हातिफुर-रखीसु सस्ता टेलीफोन। उसके बाद नंबर 2 है जामूसुन। जामूस इसका मतलब होता है भैंस, और जामूसुन ये नकरा है तो इसकी सिफत लेकर आएंगे अस्वदु। जामूसुन अस्वदु, एक काली भैंस। जामूसुन अस्वदु, एक काली भैंस। नंबर 3 है अल जव्वाल। जव्वाल का मतलब होता है मोबाइल। अब ये तो मौसूफ हो गया, इसकी सिफत हमें जिक्र करना है, वो लेकर आएंगे अस्समीनु। अल जव्वालु समीनु, कीमती मोबाइल। अल जव्वालु समीनु, कीमती मोबाइल। आगे है तौइरुन। तौइरुन माने आता है परिंदा। अब इसकी सिफत लाएंगे तो वो आएगी जमीलुन। तौइरुन जमीलुन, कोई एक खूबसूरत परिंदा। तौइरुन जमीलुन, कोई खूबसूरत परिंदा। उसके बाद हमारे पास नंबर 5 है अल-फिराशु। अल-फिराशु का मतलब होता है बिस्तर। अब इसकी हमें सिफत लाना है तो वो आएगी अल-मबसूतु। अल-फिराशुल मबसूतु, बिछा हुआ बिस्तर। अल-फिराशुल मबसूतु, बिछा हुआ बिस्तर। उसके बाद नंबर 6 है सगीरुन, छोटा। ये जो है छोटा, ये सिफत है, इसका मौसूफ हमें जिक्र करना है। इसका मौसूफ लेकर आएंगे तिफलुन। तिफलुन सगीरुन। तिफलुन सगीरुन, कोई छोटा बच्चा। तिफलुन सगीरुन, कोई छोटा बच्चा। नंबर 7 है अद-दुवल्ली। दुवल्लियों का मतलब होता है हुकूमती, तो ये तो सिफत है। अब इसका मौसूफ हमें लाना है, वो लेकर आएंगे अन-निज़ामुद्दुवल्लियु। अन-निज़ामु, अन-निज़ामुद्दुवल्लियु बैनुल अक़वामी निज़ाम या हुकूमती निज़ाम। ठीक है। आगे है नंबर 8 हादुन। हादुन का मतलब होता है तेज, और ये तो सिफत है, इसका मौसूफ हमें जिक्र करना है। इसका मौसूफ आ जाएगा सैफुन। सैफुन हादुन या सिक्कीनुन हादुन, एक तेज तलवार या एक तेज छुरी। सैफुन हादुन, एक तेज तलवार। आगे है नंबर 9 अल-मुतवासिलु। अल-मुतवासिलु का मतलब होता है लगातार, और ये मतलब सिफत है, इसका मौसूफ लाना है। इसका मौसूफ आएगा अल-अमलु। अल-अमलुल मुतवासिलु, लगातार, लगातार काम। अल-अमलुल मुतवासिलु, लगातार काम, या अल-इज्तिहादुल मुतवासिलु, लगातार कोशिश, कुछ भी ला सकते हैं। आगे है अल-खशिनु। अल-खशिनु का मतलब होता है खुरदुरा, ये तो सिफत है। अब इसका मौसूफ लाना है, वो आ जाएगा अस-सौबु। अस-सौबुल खशिनु, खुरदुरा कपड़ा। अल-सौबुल खशिनु, खुरदुरा कपड़ा। उसके बाद हमारे पास लफ्ज़ है फरसुन। फरसुन मतलब होता है घोड़ा, और ये तो मौसूफ है, इसकी सिफत हमें लाना है, वो आएगी फरसुन अबयज़ु, कोई सफ़ेद घोड़ा। फरसुन अबयज़ु, कोई सफ़ेद घोड़ा। उसके बाद है सिक्कीनुन। सिक्कीनुन का मतलब होता है छुरी। अब ये तो मौसूफ है, इसकी सिफत हमें लाना है, वो आएगी तवीलुन। सिक्कीनुन तवीलुन, कोई लंबी छुरी। सिक्कीनुन तवीलुन, कोई लंबी छुरी।
اس کے بعد ہے لفظ ہمارے پاس قطارن. قطارن کا مطلب ہوتا ہے ٹرین، اور یہ تو موصوف ہے. اس کی صفت ہمیں لانا ہے. اس کی صفت آئے گی سریعن. قطارن سریعن، کوئی تیز رفتار ٹرین. قطارن سریعن، کوئی تیز رفتار ٹرین. اس کے بعد ہمارے پاس لفظ ہے الجہد. جہد کا مطلب ہوتا ہے کوشش. یہ تو موصوف ہے. اب اس کی صفت لانا ہے التام. الجہد التام، پوری کوشش. الجہد التام، پوری کوشش. اس کے بعد ہمارے پاس لفظ ہے حلوبن. حلوبن کا مطلب ہوتا ہے دودھ دینے والی، اور یہ تو صفت ہے. اب اس کا موصوف ہمیں لانا ہے غنمن. غنمن حلوبن یا بقرن حلوبن، دودھ دینے والی گائے یا دودھ دینے والی بکری. حلوبن غنمن، دودھ دینے والی بکری. اس کے بعد ہمارے پاس لفظ ہے المعرض. المعرض کا مطلب ہوتا ہے نمائش. نمائشی چیزیں، نمائش والی چیزیں. اور اب یہ تو جو ہے ہمارا موصوف ہے. اس کی صفت لے کر آنا ہے. صفت آئے گی العالمی. المعرض العالمی، عالمی نمائش. المعرض العالمی، عالمی نمائش. اب اس کے بعد نمبر 17 ہے الرداء. ردا کا مطلب ہوتا ہے چادر. یہ تو موصوف ہے. اب اس کی صفت لے کر آئیں گے، وہ آ جائے گی الرداء الجدید، نئی چادر. الرداء الجدید، نئی چادر. اس کے بعد نمبر 18 ہے بطیء. بطیء کا مطلب ہوتا ہے سست رفتار یا سست. یہ تو صفت ہے. اس کی ہمیں موصوف لے کر آنا ہے. اس کا موصوف آئے گا جمل. جمل بطیء، کوئی سست رفتار اونٹ. جمل بطیء، کوئی سست رفتار اونٹ. نمبر 19 ہے سریع. سریع کا مطلب ہوتا ہے ایک تیز رفتار. تیز رفتار تو یہاں پر چاہے فیل لے آئیں، چاہے کلب لے آئیں، جو بھی لانا چاہیں. یا ارنبن. ارنبن سریع، ایک تیز رفتار خرگوش. ارنبن سریع، ایک تیز رفتار خرگوش. نمبر 20 ہے الناعم. ناعم کا مطلب ہوتا ہے نرم. یہ تو صفت ہے. ہمیں موصوف ذکر کرنا ہے الحریر. الحریر الناعم، نرم ریشم. الحریر الناعم، نرم ریشم. تو الحمدللہ عز و جل ہماری تمرین نمبر 8 مکمل ہوئی. امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ تمرین سمجھ میں آئی ہوگی. اگر یہ تمرین سمجھ میں آئی ہو تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.